बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये महीना रमज़ान शरीफ का महीना अपनी रहमतों के साथ साथ अपनी नेमतों से भी नवाज रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हमारे घर में जब से रमज़ान शरीफ आया, अभी चिकन लेके आए हैं मेरे हस्बैंड, और साथ जो है ना कलेजी खाने को मेरे बच्चों का बहुत दिल कर रहा था, तो चिकन की कलेजी भी लेके आए। हमारा जैसा दिहाड़ीदार तबका और तनख्वाहदार तबका जो होता है, बस वो इसी इंतज़ार में रहता है कि क्या पता चिकन का रेट कम हो जाए, और कम होने के चक्कर में वो रेट बढ़ता ही जाता है और हम देखते रहते हैं, महीनों इंतज़ार करते रहते हैं कि शायद रेट कम हो जाए। लेकिन ऐसा हो नहीं सकता कि पाकिस्तान में किसी चीज़ की कीमत कम हो जाए, वो बढ़ती ही रहती है। और हम किसी ईद का मेहमान का इंतज़ार करते रहते हैं कि आएँ तो हमारे घर में भी गोश्त चिकन या कुछ ऐसा आ जाए। ठीक है, तो आज मेरे आई है चिकन और गोश्त। मैंने उसको साफ़ किया, कलेजी लेके आए थे और चिकन लेके आए थे, मैंने उसको साफ़ किया है, धोया है। अब मैं उसके आपके सामने शॉपर भी बनाऊंगी कि कितने शॉपर में डाल के मैं 1 किलो गोश्त जो है वो इस्तेमाल करती हूँ, तकरीबन अपना महीना निकाल लेती हूँ। क्योंकि हम हफ्ते में 2-2 3-3 बार चिकन अफोर्ड नहीं कर सकते। ठीक है, मुझे पता होता है कि हमारी बजट में कितनी चीज़ें आ सकती हैं, उसी हिसाब से मैं फिर मैनेज कर लेती हूँ। मैंने चिकन धो ली थी, धो के ये खुश्क हो गई है, पानी इसका खुश्क हो गया था। तो अभी मैंने 4 शॉपर लिए हैं, चारों शॉपरों में मैं ये बराबर बराबर करके डाल दूँगी। कोई सब्ज़ी बनाऊँगी उसमें डाल लूँगी, और ये जो शॉपर हो सकता है इसमें से भी मैं एक शॉपर में से आधी इस्तेमाल करूँ। 4 शॉपर में डाल के मैंने उनको फ्रीज़ में रख दिया, फ्रीज़र में। मौसम बहुत ठंडा हो रहा था और ऐसा लग रहा था कि बुखार और ज़ुकाम सारे बच्चों को और साथ हमें भी हो रहा है। दिन को गर्मी और रात को ठंड, ये बहुत अजीब सा मौसम है और इसमें बीमार ज़्यादा होने के चांस होते हैं। अभी मैं आपके सामने साथ साथ कलेजी भी बनाऊंगी और साथ मैं आपसे कुछ ऐसी बातें शेयर करूंगी जो शायद आपके साथ भी ऐसा ही होता है। ठीक है, तो ईद आने वाली जब होती है, पहले तो हमें रमज़ान शरीफ में ये होती है कि रमज़ान शरीफ आने वाला है, इसमें ख़र्चे बढ़ जाते हैं आम तौर पर। और बचत किस चीज़ की होती है? हमारे रमज़ान शरीफ में तो बचत होती है गंदम के आटे की, क्योंकि गंदम का आटा या रोटी हमारे रमज़ान शरीफ में खाई ही नहीं जाती। और आप भी मुझे देख रहे हैं, देखने वाले मुझे बताएं कि रमज़ान शरीफ में आपके घर में किस चीज़ की बचत होती है। बाकी ऑयल, बेसन और चने और दही, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा यूज़ होता है और डेली की डेली ये तकरीबन हमें जो है ना लानी पड़ती हैं। या मैं इस तरह करती होती हूँ, चने पूरे 1 किलो लेके उसको अच्छे तरीके से बॉयल करके उसको फ्रीज़र में रख देती हूँ। ठीक है, और डेली चाट बनानी हो या एक दिन छोड़ के एक दिन चाट बनानी हो, मैं चाट के हिसाब से निकालती हूँ 1 कप और उसको जो है ना रख देती हूँ किचन में, और वो बस 15 मिनट में 20 मिनट में वो इतने ज़बरदस्त हो जाते हैं, ऐसे लगता है जैसे अभी अभी फ्रेश बॉयल किए हैं। ठीक है, ये ऐसी ज़बरदस्त ट्रिक है कि आपको बहुत फ़ायदा हो जाएगा इससे। तो आप जो है ना डेली डेली चने को भिगोना, सारा दिन रखना, फिर कुकर स्पेशल चलाना, ये चीज़ें बहुत मुश्किल हो जाती हैं। आप ये ट्राई करके देखें, आपको बहुत इजी और आपको बहुत सहूलत हो जाएगी। ऐसा हुआ भी कि मैं जब सालन बनाने लगी थी तो मैंने देखा मेरी लाल मिर्चें ख़त्म हो गई थी। अब मुझे इतनी टेंशन हो रही थी कि मेरे बच्चा और मेरे हस्बैंड 2-3 चक्कर लग चुके थे उनके मार्केट में। पहले चिकन लेके आए थे, उसके बाद फिर दही, याद नहीं रहा था, वो दही लेके आए थे। फिर उसके बाद जो है ना वो अपने किसी काम से गए थे। अभी मुझे याद है रेड मिर्चें तो बिल्कुल भी नहीं है। अभी क्या, अभी फिर मैंने डरते डरते जब उनसे कहा तो उन्होंने कहा कि ठीक है ले आते हैं, मंगवा देता हूँ। उतनी देर मैंने आग बंद कर दी थी और मैं वेट कर रही थी कि मेरा बच्चा आए तो वो मुझे जो है ना लाल मिर्च ला दे। फिर मैंने कहा था चलो साथ साथ रोटी बना लेती हूँ, ताकि जो है ना इफ्तारी तक सारी चीज़ें ठीक से हो जाएँ, अच्छे और टाइम से हो जाएँ। पहले मैं रोटियाँ बनाती नहीं, आज क्योंकि मैं कलेजी बना रही थी, मुझे पता था बच्चे इसके बड़े शौकीन हैं, तो मैंने इस वजह से 4 रोटियाँ बना ली थी, बच्चे खाएंगे शौक़ से। और साथ अगर रोज़े खुलते हों तो पकोड़े साथ ना हो तो ऐसा तो हो नहीं सकता था। फिर साथ साथ मैंने पकोड़ों का बेसन भी तैयार कर लिया था और साथ मैंने कहा था चलो रोटी भी बना लेती हूँ। आपको पता है कि शौहर का काम है ला के देना, हर चीज़ पूरी करना, ज़रूरत पूरी करना, और उसको आपने किस तरह मैनेज करना है ये आप पे डिपेंड करता है। ठीक है, कि आपने अपने घर को किस तरह चलाना है, अपने घर की चीज़ों को किस तरह समेटना और किस तरह संभाल के आपने यूज़ करना है। ठीक है,
تو میری مرچیں آ گئی تھیں الحمدللہ۔ عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ میں چیزیں جو ہوتی ہیں وہ مہینے کی مہینے جب میرے ہسبینڈ کی تنخواہ آتی ہے تو ہم لے آتے ہوتے ہیں۔ عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ یہ ایک ایک چیز لے کے آنا میرے ہسبینڈ کو بالکل پسند نہیں ہے، تو میں کسی سے مانگ بھی نہیں سکتی، میں کسی سے کچھ نہیں مانگتی۔ میرے پاس اگر کچھ نہیں ہے گھر میں تو میں گزارا کر لیتی ہوں، میں اپنے پڑوسیوں سے کبھی نہیں لیتی۔ ہاں البتہ میرے پڑوسی ہیں، ان کو ٹماٹر چاہیے، ہری مرچ چاہیے، لال مرچ چاہیے، چینی چاہیے، کچھ بھی چاہیے وہ لے لیتے ہیں، میں خوش ہو کے ان کو دے دیتی ہوں، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ اور بس میری عادت نہیں ہے، مجھے اچھا نہیں لگتا یا کیا وجہ ہے میں نہیں لے سکتی، تو میں بنا مرچوں کے سالن بنا لوں گی لیکن منگواؤں گی نہیں، کسی سے لوں گی نہیں، ٹھیک ہے۔ تو بس یہاں پہ میں کچن کا کر رہی تھی تو میرے بچوں نے سارے کھلارے سمیٹ دیے تھے اور سارے کھلونے نکال کے میرے افطاری والی جگہ پہ گند کیا ہوا تھا، اور مجھے غصہ آ رہا تھا کہ ایک تو روزے کا ٹائم ہے، اوپر سے آپ لوگوں نے سارا کھلارا کر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ بچے جو ہے انہوں نے تو سارا دن یہی کچھ کرنا ہے۔ پھر میں اٹھا کے کمرے میں رکھا ہی تھی کہ اس کو اپنی اپنی جگہ پہ رکھ دیں، میرے پاس ٹائم نہیں تھا اتنا، ٹھیک ہے۔ جب بچے تھوڑے سے بڑے ہو جاتے ہیں نا تو کافی ہیلپ ہو جاتی ہے بندے کی، لیکن جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں نا تو اس وقت ہیلپ کا کوئی سوال ہی نہیں۔ البتہ یہ ہے کہ ہسبینڈ جو ہے نا وہ کافی سپورٹ کر دیتے ہیں۔ اب یہ ہوا کہ نئی مرچیں جو لے کے آئے تھے وہ بہت تیز تھیں، حالانکہ میں نے آدھا چمچ ڈالا تھا لیکن مرچیں بہت تیز ہو گئی تھیں۔ پھر میں نے اس کا کیا کیا، کوئی حل نہیں تھا تو میں نے اس کا مسالہ نکالا، مرچ مسالہ جو تھا وہ اس کا نکالا، سارا پیسٹ ایک قسم کا جو تھا مسالہ اس کا نکال کے میں نے باؤل میں ڈالا۔ پھر اس میں نے آئل ڈال دیا تھا، گھی یا آئل ڈال دیا تھا میں نے، اور اس کے بعد پھر میں نے اس میں دہی بھی ڈالا تھا پھینٹ کے کہ مرچیں اس کی کم ہو جائیں۔ آپ کو پتہ ہے روزہ افطاری ہوتی ہے، جب آئل یا گھی ڈال دینے سے نا تو کم ہو جاتا ہے، مرچیں کم ہو جاتی ہیں۔ یہ میں نے ملائی نکالی تھی کہ چلو 2 دن کی ملائی رکھوں گی تو فروٹ چاٹ بناؤں گی، اور جب میں نے فریز کی ہوئی ملائی میں ڈالی تو مجھے یاد آیا کہ میں نے تو فروٹ چاٹ کے لیے ملائی 2 دن کی اکٹھی کرنی تھی۔ پھر میں نے دوبارہ وہ جو فریز کی ہوئی تھی اس میں سے نکال کے جو ہے نا میں نے ایک کپ بھر کے رکھوں گی، جس سے میرا 2 دن بعد میری فروٹ چاٹ بن جائے گی، کیونکہ جو باہر کی کریم لینا وہ بہت مہنگی ہوتی ہے اور وہ ہم عام طور پر افورڈ نہیں کر سکتے۔ میں نے جیسے کہ آپ کو پہلے ویڈیو میں بتایا تھا کہ میں 2 دن کی ملائی جمع کر لیتی ہوں دودھ سے جو اترتی ہے، پھر اس کے بعد جو ہے نا میں اس میں مایونیز تھوڑا سا ڈال لیتی ہوں اور اس میں تھوڑا سا میٹھا دہی ڈال لیتی ہوں، اس سے میری بہت اچھی اور مزیدار سی کریم بن جاتی ہے، اور میں وہی فروٹ چاٹ میں ڈالتی ہوں۔ تو آپ بھی اسی طرح کیا کریں، کیونکہ عام طور پر اتنی مہنگی مہنگی کریمز لے کے نا ہمارے جیسے مڈل کلاس لوگوں کی بس کی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ایک دن 250 کا ڈبہ ڈال کے اگر ہم میرا سالن بن کر تیار ہو گیا تھا، اور ابھی میں بناؤں گی پکوڑے، اور افطاری میں تھوڑا سا ٹائم رہ گیا۔ آپ بھی اپنے افطاری کی تیاری کیجئے۔ میرا بلاگ اچھا لگا ہو، میری ویڈیو اچھی لگی ہو، تو میری باتیں اچھی لگی ہوں تو لازمی لائک کریے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کریے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔